जुडिशल कमीशन की सिफारिशात पर सदर मुमलिकत की मंजूरी में ताखीर, मुल्क में अदालती बहरान का खदशा। सदर मुमलिकत की जानिब से मंजूरी ना होने पर लाहौर हाई कोर्ट के 10 एडिशनल जजेस चार्ज ना संभाल सके। दीगर हाई कोर्ट्स में भी नए जजेस से हल्फ ना लिया जा सका। विफाकी हुकूमत का मुख्तलिफ कानूनी ऑप्शंस पर गौर। जुडिशल कमीशन ने 20 और 21 जुलाई को अहम फैसलों की मंजूरी दी थी। मशरिक़ वस्ता में अमन की उम्मीद, ईरान आबना हुर्मुज़ खोलने पर रजामंद। अबूरी मुआहदे का ऐलान आज मुतवक्के। अरब मीडिया के मुताबिक ईरान ने पाकिस्तान को मुस्बत इशारे दे दिए। दोनों मुल्क मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त के करीब है। अमरीकी मीडिया की भी तस्दीक। 60 रोज़ा इंतजाम के तहत बहरी आमदरफ्त बहाल करने की तजवीज़। टोल फीस माफ, बहरी बारूदी सुरंगें हटाने का मंसूबा शामिल। एक्सियोस के मुताबिक ईरानी क़यादत ने मुजव्वज़ा मुआहदे की मंजूरी दे दी। एक तरफ मुज़ाकरात, दूसरी जानिब वार्निंग्स और जवाबी धमकियां। अमरीकी सदर कहते हैं मुज़ाकरात मुस्बत अंदाज में जारी हैं। आबना हुर्मुज़ आज या कल खुल सकती है। अगले 48 घंटे में सब कुछ मालूम हो जाएगा। ईरान मुआहदे से पीछे हटा तो सख्त कार्रवाई होगी। ईरान ने अमेरिका को मुआहदे में ताखीर का जिम्मेदार करार दे दिया। पासदाराने इंकलाब का कहना है धमकियों के साए में किसी भी मुआहदे पर इत्तेफाक नहीं हो सकता। अमरीकी धमकियां जब तक जारी रहेंगी, मुआहदा मौके रहेगा। चीन का तिजारती पाबंदियों पर भरपूर जवाब। 6 अमरीकी कंपनीज ब्लैक लिस्ट कर दी। अमरीका को ड्रोन्स और पुर्जों की बरामद पर पाबंदियां आयद। चीनी वजारत तिजारत के मुताबिक मुल्की मफादात में जवाबी इक़दामात उठाए। चीन के जायज हकूक को नुकसान पहुंचाने की हरगिज इजाजत नहीं देंगे। Illegal actions of Israel undermine international law and further erode prospect for a just, comprehensive and lasting peace. In Gaza, the humanitarian situation is extremely fragile. 59% of the population still faces crisis-level food insecurity. मकबूजा बैतुल मक़दस में इसराइली इक़दामात आलमी क़वानीन की पामाली के मुतरादिफ। मस्जिद अक्सा में इंतहा पसंद इसराइलियों की दरअंदाजी काबिल मज़म्मत है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का ओमान में गज़ा से मुतालिक वज़ारती कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा गज़ा में इंसानी सूरत हाल अबतर होती जा रही है। फ़लस्तीनियों को पानी और खुराक की शदीद क़िल्लत का सामना है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय गैर कानूनी इक़दाम के 7 बरस मुकम्मल। 5 अगस्त 2019 को वादी की खुसूसी हैसियत खत्म होने के बाद कश्मीरियों के लिए जिंदगी वबाल। आर्टिकल 370 और 35A की मनसूखी के बाद बर्बरियत की नई दास्तानें रकम। शहरियों का मावरा अदालत कत्ल, खवातीन की बेहुरमती और जबरी गुमशुदगियां मामूल। मोदी सरकार मकबूजा वादी में अक्सरियत को अक़लियत बनाने के दर पे। दुनिया की मुसलसल खामोशी इंसानी हकूक का शोर मचाने वालों के किरदार पर सवालिया निशान। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर कराची से खैबर तक शहर शहर जुलूस और मुजाहिरे। इस्लामाबाद में वजारत खारजा से डी चौक तक एहतजाजी रैली। कश्मीरी शोहदा को खिराज अकीदत पेश करने के लिए 1 मिनट की खामोशी। आलमी बरादरी मकबूजा वादी में भारतीय मजालिम का नोटिस ले। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर पैगाम। वजीर आजम का भी मजलूमों से यकजहती का इजहार। मुसल्लह अफवाज का कश्मीरी अवाम के साथ गैर मुतज़लज़िल यकजहती के अज़्म का यादा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और सर्विसेज चीफ्स की जानिब से हक़ खुद-इरादियत के लिए जिद्दोजहद की हिमायत। ISPR का मकबूजा वादी में रियासती मजालिम की बाज़गश्त पर मबनी नगमा आज़ादी जारी। भारत ने गैर कानूनी इक़दाम से मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म की। कश्मीरियों को अक़लियत में बदलने की भारतीय साजिश कभी कामयाब नहीं होगी। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर पैगाम। कहा जोग्राफियाई तब्दीलियों के बावजूद कश्मीरियों का जज्बा हुर्रियत कायम है। पाकिस्तान की गयूर कौम और रियासत कश्मीरियों के साथ खड़ी है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का मकबूजा कश्मीर के अवाम के साथ गैर मुतज़लज़िल हमायत का यादा। कहा भारत के गैर कानूनी इक़दामात ने खित्ते में अमन के ख्वाब को धुंधला दिया। पाकिस्तान हर आलमी फोरम पर मजलूम कश्मीरी अवाम की आवाज़ बनता रहेगा। बिलावल भुट्टो का कहना है कोई एकतरफा इक़दाम कश्मीरियों की आवाज़ नहीं दबा सकता। आलमी बरादरी मसला कश्मीर पर अपनी जिम्मेदारियां पूरी करे। मिशाल मलिक बोली, मोदी सरकार याद रखे ताकत से कौमों की शनाख्त नहीं मिटाई जा सकती। नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस का कश्मीरी अवाम से इज़हार यकजहती। मुल्क भर में तकरीबात, टोल प्लाजों पर खुसूसी बैनर्स आवेजा।
مخالفین ایم کیو ایم کی تقسیم کا خواب دیکھتے رہ جائیں گے، چند دنوں میں سارے دریا سمندر میں آ ملیں گے۔ فاروق ستار کی بہادر آباد مرکز میں سوشل میڈیا ورکرز اجلاس میں گفتگو، خوشگوار سرپرائز دیں گے، مخالفین کو دھچکا لگے گا۔ یہ بھی کہا کہ ملک میں نئے انتظامی یونٹس کا قیام ناگزیر ہو چکا، بہت جلد کراچی سے نئے صوبوں کے قیام کی تحریک شروع کرنے کا اعلان۔ پاکستان اور امریکہ کا دہشت گردی کے خلاف تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ واشنگٹن میں پاک امریکہ انسداد دہشت گردی مذاکرات کا چوتھا دور۔ دہشت گرد تنظیموں داعش، القاعدہ، خراسان، کالعدم TTP اور BLA کے خلاف تعاون جاری رکھنے کا عزم۔ خطے میں امن، استحکام اور خوشحالی کے لیے مل کر کام کرنے پر زور۔ سرحدی سیکیورٹی بہتر بنانے اور دہشت گردوں کے نیٹ ورک توڑنے پر تفصیلی بات چیت، اعلامیہ جاری۔ پنجاب کے سرکاری اسپتال مریضوں کے لیے ابتر صورتحال۔ لاہور، راولپنڈی، گوجرانوالہ، فیصل آباد، ملتان کے اسپتالوں میں سہولتوں کا فقدان، کینسر، امراض قلب سمیت دیگر جان لیوا بیماریوں کی دواؤں کی قلت، آپریشن اور ٹیسٹ کے لیے لمبی تاریخوں سے مریضوں کی پریشانی میں اضافہ، مفت ادویات کا حصول خواب بن کر رہ گیا، سما حقائق منظر عام پر لے آیا۔ جو بھی انجیکشن ہے وہ بھی ہم باہر سے پرچیز کرتے ہیں، یہاں کچھ بھی نہیں ملتا۔ یہ صاف کہتے ہیں کہ یہاں پہ ہمارے پاس سٹاک نہیں ہے اویلیبل، ہمارے پاس پرچیزنگ آئٹم نہیں ہے، تو ہم کیا کر سکتے۔ ایون جتنے ٹیسٹ ہیں میں باہر سے کروا رہی ہوں، ابھی بھی میں کروا کے آ رہی ہوں، بہت ساری چیزیں ہم باہر سے کروا رہے ہیں، اندر سے کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ میر رضا کی موت خودکشی تھی یا پھر قتل، معمہ حل نہ ہو سکا۔ پولیس سرجن نے لاش کا خود معائنہ نہیں کیا، پوسٹ مارٹم رپورٹ تصاویر کی بنیاد پر بنائی۔ کراچی پولیس چیف کا سما سے گفتگو میں انکشاف، کہا اہل خانہ کی درخواست پر قبر کشائی کر کے دوبارہ پوسٹ مارٹم ہو سکتا ہے۔ میر رضا کے والد کا پولیس پر عدم تعاون کا الزام، شکوہ کیا کہ ہر چیز کا میڈیا سے پتہ چل رہا ہے، قبر کشائی کا فیصلہ وکلاء سے مشاورت کے بعد کریں گے۔ لاہور میں ASI کی تھانے میں ذہنی معذور لڑکی سے زیادتی کا کیس، مقدمے کے متن میں اہم حقائق شامل نہ کرنے کا انکشاف۔ لڑکی 6 سے 8 گھنٹے تھانہ غازی آباد میں رہی، مقدمے میں حبس بیجا کی دفعات ہی شامل نہیں۔ پروسیکیوٹر جنرل پنجاب نے کیس کو ہائی پروفائل ڈکلیئر کر دیا۔ چلاس میں کلاؤڈ برسٹ کے بعد آبی ریلوں کی یلغار، مختلف علاقوں میں تباہی، مکانات، فصلیں، باغات، زرعی زمینیں، پنچکیاں اور واٹر چینلز تباہ، معمولات زندگی مفلوج، متاثرین کھلے آسمان تلے امداد کے منتظر۔ نے آزادی کی بہار، خوشیوں کی بھرمار، گلی گلی، نگر نگر سب سے لالی پرچم رہلانے لگے۔ سما بھی جشن آزادی کی خوشیوں میں آپ کے ساتھ ساتھ قومی پرچم اٹھائیں، تصویر یا ویڈیو بنائیں اور #، پاکستان کا سما کے ساتھ ہمیں بھجوائیں۔ وطن سے محبت پوری دنیا کو دکھائیں، کیونکہ یہ ہے سما، پاکستان کا سما۔ ہاکی ورلڈ کپ کے لیے پاکستان کا 20 رکنی اسکواڈ کا اعلان۔ میگا ایونٹ 15 سے 30 اگست تک نیدرلینڈز اور بیلجیم میں ہوگا۔ پاک بھارت ٹاکرا 19 اگست کو شیڈیول۔ اور پورٹ آف اسپین ٹیسٹ فیصلہ کن مرحلے میں داخل، پاکستان کی پوزیشن مضبوط، ویسٹ انڈیز مشکلات کا شکار۔ چوتھے روز کیریبین سائیڈ 6 وکٹس پر 103 رن سے کھیل کا آغاز کرے گی۔ پاکستان پر 60 رنز کی برتری، 4 وکٹیں باقی۔ ساجد خان نے 4، علی عثمان نے 2 وکٹیں اڑائیں۔